नंबर 1 है नूरानी कायदा। हिफ्ज़ सूरा भी करवाया जाता है। बच्चों को अस्माए हुस्ना भी याद करवाए जाते हैं। फिर बच्चों को इबादत के बारे में बताया जाता है, नमाज की अहमियत के बारे में आगाह किया जाता है। इसी तरह मसनून दुआएं हैं, आसान अहादीस जो बच्चों की जहन के मुताबिक वो भी डिज़ाइन की गई हैं। इसी तरह बच्चों को सीरत के मुतालिक भी चंद बुनियादी और आसान बातें सिखाई गई हैं। इस तरह सबक नंबर 3 में हमारे नबी की चंद आदात मुबारका। इसके साथ साथ बच्चों को जो है वो अरबी ज़बान भी थोड़ी बहुत सिखाई जाती है, बुनियादी उर्दू भी सिखाई जाती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम फ्रॉम अल हादी ऑनलाइन कुरान अकेडमी। इस मुख्तसर सी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल हादी ऑनलाइन और कुरान अकेडमी का सिलेबस क्या है। सबसे पहले तरबियती निसाब जो हिस्सा अव्वल है, सिर्फ उसके खाके के बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे कि उसके अंदर क्या चीज़ें हैं। नंबर 1 है नूरानी कायदा। फिर नूरानी कायदा इस तरीके पर डिज़ाइन हुआ है कि उसमें नुक्ते हैं, अलिफ से लेकर या तक हरूफ की पहचान है, मोटे हरूफ की पहचान, नरम हरूफ की पहचान, सीटी वाले हरूफ की पहचान जिनमें सीटी की सी आवाज़ आती है। फिर मुरक्कबात, हरकात, तनवीन, खड़ी हरकात, जज़म, हरूफ मद्दा और हरूफ लीन वगैरह हर एक की अलग से प्रैक्टिस करवाई जाती है। जैसे कि फ़हरिस्त में आपने देखा इस तरीके पर मुफ़रदात हैं। अब एक ही लफ्ज़ अलिफ बा ता सा, अब ये 4 वर्ड हैं तो इनकी बार बार यहाँ पर प्रैक्टिस करवाई जाएगी। फिर इसमें 3 दिन तक यही लेसन बच्चे को पढ़ाया जाएगा ताकि उसको हरूफ की सही तरीके से पहचान हो सके। इसी तरह फिर अगला लेसन है, उसमें 3 वर्ड हैं, जीम हा खा। फिर बार बार वही वर्ड लाए गए हैं बदल बदल कर ताकि बच्चे को अच्छे से उन हरूफ की अच्छे तरीके से पहचान हो सके। देखें, हा खा जीम, हा जीम। एक ही तरतीब पर अगर वर्ड लिखे हों तो बच्चा, ये भी इम्कान होता है कि बच्चा उनको सिर्फ रट्टा लगा ले और उनको समझ ना सके, तो इसमें सही तरीके से पहचान करवाई जाती है। आप देखें कि बार बार एक ही वर्ड यूज़ हुआ है। इसी तरह एक और लेसन में आप देखें, ये सब लेसन्स में ऐसे ही है। हम आपको सिर्फ 2-3 लेसन्स दिखाएंगे, जैसे ता, ज़ा, आइन, गौइन। अब बार बार उन्हीं अल्फाज की, उन्हीं हरूफ की पहचान करवाई जा रही है इस पूरे पेज के अंदर। तो आपने देख लिया, आपको कुछ थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो कि नूरानी कायदा किस तरह का डिज़ाइन किया गया। इसी तरह नूरानी कायदे के अंदर मोटे हरूफ की पहचान, नरम हरूफ की पहचान, आइए देखते हैं वो किस तरीके से है। और इसके अंदर मुख्तसर तजवीद के कवायद भी हैं, आइए देखते हैं वो किस तरीके से हैं। मसलन जो हरूफ मोटे पढ़े जाते हैं, पुर पढ़े जाते हैं, उनको अलग से लिख दिया गया है ताकि बच्चों को उनको याद करने में आसानी रहे। जैसे मोटे हरूफ 7 हैं तो उनको लिख दिया गया यहाँ पर, जैसे खा है, साद है, ता है, ज़ा है, क़ाफ है। इसी तरह नरम हरूफ 3 हैं, उनको लिख दिया गया है, सा है, ज़ाल है, ज़ा है। सीटी वाले हरूफ 3 हैं, उनको यहाँ पर अलग से लिख दिया गया है। फिर हम आवाज़ हरूफ हैं, उनको अलग से लिख दिया गया है, जैसे ता है, ता है। अब दोनों हम आवाज़ हैं लेकिन एक को बारीक पढ़ा जाता है, एक को मोटा पढ़ा जाता है। इसी तरह हर लेसन के साथ आसान कवायद भी लिखे गए हैं, जैसे किस हरकत को क्या कहते हैं और हर चीज़ की पहचान बच्चों को करवाई कि जैसे ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकत कहते हैं। जिस हर्फ पर ज़बर, ज़ेर या पेश हो उसको मुतहरिक कहते हैं। मुतहरिक हर्फ वो होता है जिसको जल्दी पढ़ें, ज़रा भी ना खींचें, झटके से ना पढ़ें। अलिफ हमेशा खाली होता है, अगर उस पर कोई हरकत आ जाए, ज़बर, ज़ेर, पेश, तो फिर वो हमज़ा बन जाता है। इसी तरह इस निसाब के अंदर बच्चों को हिफ्ज़ सूरा भी करवाया जाता है, जैसे सूरत फातिहा, सूरत इखलास, सूरत फलक, नास, यानी आखिरी 10 सूरतें कम्प्लीटली बच्चों को ज़बानी याद करवाई जाती हैं। इसी तरह इसका जो पार्ट 2 है उसमें आखिरी पारा भी बच्चों को हिफ्ज़ करवा दिया जाता है ताकि वो नमाज में सारी ज़िंदगी सिर्फ सूरत इखलास ही ना पढ़ते रहें बल्कि बदल बदल कर सूरतें आखिरी पारे से पढ़ सकें। इसी तरह बच्चों को पहचान करवाई जाती है उन हरूफ की जो लिखने में और पढ़ने की सूरत और होती है। जैसे अना है, अब बज़ाहिर लिखने में ये अना है लेकिन इसको अना पढ़ा जाता है, यानी खींचा नहीं जाता। इसी तरह यबसुतु है, लिखने में स्वाद आ रहा है लेकिन जब पढ़ेंगे तो सीन की आवाज़ निकालेंगे। उनका पारा नंबर, उनके लिखने की सूरत, उनके पढ़ने की सूरत और रुकू वगैरह बच्चों को बताया जाता है। इस तरह के मुख्तलिफ़ अल्फाज कुरान पाक में आए हैं जो लिखने में और तरह हैं और पढ़ने में और तरह हैं, उनको अलग से बच्चों को प्रैक्टिस करवाई जाती है। इसी तरह अलामात वक्फ़, कहाँ पर रुकना है, कहाँ पर रुकना नहीं है, कहाँ पर रुकना ज़रूरी है, इन सब चीज़ों की प्रैक्टिस करवाई जाती है। जैसे ये गोल दायरा है, ये वक्फ़े ताम की अलामत है, यानी यहाँ पर रुकना है। इसी तरह ता है, वक्फ़े मुतलक की अलामत है, यानी लाजमी तौर पर यहाँ रुकना है। मीम है, वक्फ़े लाजिम है, लाजमी तौर पर रुकना है। जीम है, वक्फ़े जायज़ की अलामत है, यानी रुक भी सकते हैं और ना रुकने की भी गुंजाइश है। इसी तरह आखिर तक।
جیسے یہ آپ قواعد میں دیکھ سکتے ہیں، یہ سارے وہ قواعد ہیں جو بچوں کو زبانی یاد کروائے جاتے ہیں، اور یہ بچوں کی ذہنیت کے مطابق ڈیزائن کیے گئے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ بچے ان کو سمجھ نہ سکیں، یاد نہ کر سکیں۔ جیسے حروف مدہ، حروف لین، حمزہ ساکنہ، حروف قلقلہ، ڈبل حروف، ڈبل آواز والے حروف، را کے قاعدے، کس حالت میں را کو موٹا پڑھا جائے گا، کس حالت میں باریک پڑھا جائے گا، اسی طرح غنہ آواز کو کہاں پر ناک میں لے کر جانا ہے، اسی طرح بہت سی چیزیں ہیں۔ اسی طرح بچوں کو اسماء حسنہ بھی یاد کروائے جاتے ہیں۔ سبق نمبر 4 میں اسماء حسنہ ہے کہ اسماء حسنہ کہتے کس کو ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کیا فرمایا۔ پھر یہاں سے اسماء حسنہ شروع ہو جاتے ہیں، ان کا میننگ بھی یاد کروایا جاتا ہے اور اسماء حسنہ بھی یاد کروائے جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح بچوں کو دین کے بارے میں بنیادی چیزیں بھی سکھائی جاتی ہیں، جیسے ہم مسلمان ہیں، ہمارا دین اسلام ہے، اسلام کے معنی کیا ہیں، اسلام ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے، اسلام ہمیں کیا حکم دیتا ہے۔ تو یہ ساری بڑوں کا ادب، چھوٹوں کی شفقت، اساتذہ کی عزت وغیرہ۔ پھر بچوں کو عبادات کے بارے میں بتایا جاتا ہے، وضو کیسے کرنا ہے، وضو کا طریقہ سکھایا جاتا ہے، وضو کے شروع میں بسم اللہ پڑھنا، پورا جو میتھڈ ہے وضو کا وہ سکھایا جاتا ہے۔ اسی طرح آپ آخر تک دیکھ سکتے ہیں کہ پہلے سیدھے پھر الٹے ہاتھ کو کونیوں سمیت، یہ ساری چیزیں بچوں کو سکھائی جاتی ہیں۔ نماز کی اہمیت کے بارے میں آگاہ کیا جاتا ہے، اور نماز کا بھی پورا میتھڈ جو ہے وہ سکھایا جاتا ہے بچوں کو۔ نماز پڑھنے کا مکمل طریقہ، فجر کی رکعت، ظہر کی رکعت، طریقہ کار، پہلی رکعت میں کیا پڑھنا ہے، دوسری میں کیا پڑھنا ہے، تیسری میں کیا پڑھنا ہے۔ تو نہ صرف نماز کا طریقہ بلکہ نماز کا ترجمہ تک بھی بچوں کو کروایا جاتا ہے۔ اسی طرح مسنون اذکار ہیں بچوں کو، وہ بھی کروائے جاتے ہیں۔ ہر موقع محل کے حساب سے جو قرآن پاک اور احادیث شریف میں دعائیں آئی ہیں وہ بھی بچوں کو سکھائی جاتی ہیں۔ جیسے مسنون اذکار ہیں، ذکر، اونچی جگہ پر چڑھتے ہوئے کیا ذکر کرنا ہے، نیچے اترتے ہوئے کیا کہنا ہے، اوپر چڑھتے ہوئے اللہ اکبر، نیچے اترتے ہوئے سبحان اللہ، کوئی چیز اچھی لگے تو کیا کہیں، جب کسی کام کے کرنے کا ارادہ ظاہر کریں تو کیا کہیں۔ اسی طرح مسنون دعائیں ہیں، کھانے سے پہلے کی، بعد کی، دودھ کے بعد کی، سونے کی، سو کر اٹھنے کی، علم میں اضافے کی، وضو کے درمیان کی، اور بہت سی اس طرح کی آسان دعائیں۔ اسی طرح آسان احادیث جو بچوں کی ذہن کے مطابق وہ بھی ڈیزائن کی گئی ہیں اور بچوں کو وہ بھی سکھائی گئی ہیں۔ سب کن یہ بنی ہوئی ہیں۔ جیسے آپ سبق نمبر 1 کو دیکھیں، بھائی چارگی کے متعلق حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المسلم اخو المسلم، مسلمان کا بھائی، اسی طرح سلام پھیلانا، اسی طرح آخر تک۔ اسی طرح بچوں کو سیرت کے متعلق بھی چند بنیادی اور آسان باتیں سکھائی گئی ہیں۔ جیسے آپ سیرت کا سبق نمبر 1 دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بہت سے نبی بھیجے، نبی اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہوتے ہیں، نبی اللہ کے حکموں کو بندوں تک پہنچاتے ہیں۔ ہمارے نبی کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ کہاں پیدا ہوئے، ان کے والد کا نام، والدہ کا نام، ان کی پرورش، سبق نمبر 2 میں۔ سر سبق نمبر 3 میں ہمارے نبی کی چند عادات مبارکہ، بچوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات مبارکہ سکھائی جاتی ہیں تاکہ بچے بھی اپنی زندگی میں وہ اختیار کریں کہ سچ بولیں، با اخلاق رہیں، رحم دل رہیں، کمزوروں اور پڑوسیوں کی مدد کریں، اسی طرح آخر تک۔ اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو جو ہے وہ عربی زبان بھی تھوڑی بہت سکھائی جاتی ہے، عربی زبان کی گنتی، اور اسی طرح دنوں کے نام اور ہفتوں کے نام، دنوں کے نام، جیسے ہفتے کو کیا کہتے ہیں، اتوار کو یوم الاحد، پیر کو یوم الاثنین، جمعے کو یوم الجمعہ، مہینوں کے نام، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی وغیرہ، اس طرح کی چند بنیادی عربی کی چیزیں بھی بچوں کو سکھائی جاتی ہیں۔ اسی طرح جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو بنیادی اردو بھی سکھائی جاتی ہے، مختصراً، کوئی زیادہ لمبی نہیں ہوتی، زیادہ مشکل نہیں ہوتی۔ جیسے پے سے کیا بنتا ہے، تے سے کیا بنتا ہے، جیم سے جمعہ، جہاز، چے سے چاند، چہرہ، اسی طرح آخر تک جو ہے وہ آسان اردو کے اسباق بھی اس کتاب کے اندر ڈیزائن کیے گئے ہیں۔